शहबाज शरीफ बलूचिस्तान के एक रोज़ा दौरे पर मौजूद हैं, जहां वो सोहबतपुर में सैलाब मुतासरा इलाकों का जायजा ले रहे हैं और सैलाब मुतासरीन की जो मुश्किलात हैं उनके बारे में जान रहे हैं। ये मनासिर आप इस वक्त अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बज़िंजो भी उनके हमरा हैं। सर, अगस्त और सितंबर के जो बिल्स आपने बिजली के कहे थे सर, वो उन्होंने अभी चार्ज नहीं किए, बताया है कि जी वो स्टॉप किए हुए हैं। बाकी जो मिनिस्ट्री को भी हमने आपका अहकामात भेज दिए थे, वो भी उस पर कंप्लाई कर रहे हैं सर। 25,000 जो हर एक जो सर फ्लड अफेक्टीज़ को थे, तो जो आपको याद होगा जो 25,000 ये दे रहे थे जो नॉर्मल बेनिफिशरीज़ हैं, उसके बाद आपके हुक्म पे इन्होंने 3,000 से ज़्यादा जो है ना नए फ्लड अफेक्टीज़ को 3,958 से ज़्यादा रजिस्टर कर दिए हैं। अभी डिस्बर्समेंट स्लो है, बुलाया हुआ है इनके विस्प वालों को भी यहाँ पे। तो अभी तक कितना हो गया है डिस्बर्स? सर ये डिस्बर्समेंट इन्होंने जो है ना वो 25,000 वाली जो है वो इस वक्त 11,126 बेनिफिशरीज़ को अभी तक दिए हैं। 7,000 दिए हैं जो कि फ्लड अफेक्टेड एरिया में नहीं हैं और बाकी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ब्रीफिंग दी जा रही है सरकारी हुकाम की जानिब से। उन्हें बताया जा रहा है कि वज़ीर आज़म ने अहकामात सादर किए थे कि जो सैलाब से मुतासरा इलाके हैं वहाँ पर लोगों को बिजली के बिलों में रिलीफ दिया जाए। इस हुक्म पर अमल दरामद हो चुका है। पैसों की तकसीम के बारे में बताया गया कि ये अमल अभी तक सुस्त रवि का शिकार है। सर इसमें तकरीबन हो गया 5.1 बिलियन रुपये सर। 5 अरब रुपये और ये 88% है जी सर। और बाकी कब कर दें? बाकी प्रोसेस जारी है सर हमारा, क्योंकि लोगों की जहाँ मोबिलाइजेशन थोड़ी सी स्लो है, तो आपको मालूम है थोड़ा कनेक्टिविटी का इशू था, लेकिन अब काफ़ी स्पीड अप है सर। जो हाउसेस, बस यही है सर, उन्होंने ब्रीफ रखा है इस दफ़ा। हाउसेस जो डैमेज हुए हैं सर, उसके लिए इस्लामाबाद से प्लानिंग मिनिस्ट्री की हमारी तकरीबन डेली एहसन इकबाल साहब, कभी आप करते हैं तो मोस्टली एहसन इकबाल साहब की मीटिंग है और वो फाइनल स्टेजेस में हैं फॉर डिसबर्समेंट। तो डाटा भी हमारा सर जो कंप्लीट कन्वेड है, उनको थोड़ा बस रह गया है जो कि हम इंशाल्लाह एक हफ्ते के अंदर, वो भी इन एरियाज़ में है जहाँ पे पानी खड़ा होगा, वो हम नहीं हो सकेगा फाइनल, लेकिन बाकी हमारा क्लियर्ड है सर। और जो बीज जो है बीज उसका बीज का सीएम साहब एनडीए में सारा प्लान बनाया था। जी सर, वो बनाया है हमने। 16 बिलियन की जो है वो प्लान बनाया, वो हमने फेडरल गवर्नमेंट को भी भेजा था। जी सर, तो तो पहली किस्त के लिए कुछ सीएम साहब ने भी अप्रूवल दी, कुछ हमने आपको रिक्वेस्ट की थी सर। जो 10 बिलियन आपने अनाउंस किए थे, वो भी रिक्वेस्ट सीएम साहब की तरफ से हमने भेजी है कि वो हमें मिल जाए, तो हम अपनी वो रिक्वायरमेंट सर जो है वो एहसन इकबाल साहब से मैंने कहा था मीटिंग करें, और इसकी जो मीटिंग की है वो डेली कर रहे हैं सर मीटिंग, और इसको फाइनलाइज क्रिस्टलाइज कर रहे हैं। कब करेंगे फाइनलाइज इसको? सर 2 दिन का मैंने आज सुबह पीडीएमए के डीजी ने बताया कि 2 दिन में, क्योंकि वो भी देना है सीट तो फौरी तौर पर देना है टाइम पर आउट ऑफ। सर डेली बेसिस पे मैं मीटिंग अटेंड करता हूँ, तो 25 उन्होंने रखा कि 25 को मीटिंग करें सर वहाँ इस्लामाबाद में, तो तब फाइनल करेंगे 25 को। यस ठीक। सब टेंट कितने मिले हैं सर? इस डिस्ट्रिक्ट में तो पूरे थ्रू बलूचिस्तान में आपको 1 लाख से ज़्यादा टेंट्स हमने तकरीबन से डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। एक सीएम साहब भी बैठे हुए हैं, इनसे जो मुझे इंडिविजुअल शिकायतें मिली हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ब्रीफ किया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से दरख्वास्त की गई सरकारी हुकाम की जानिब से कि जिस इमदाद का ऐलान किया गया था वो इमदाद जल्द अज जल्द रिलीज़ की जाए ताकि सैलाब मुतासरीन तक पहुँचाई जा सके, जिस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यह कहा कि आप एहसन इकबाल के साथ मीटिंग कर लें, जिस पर उन्हें ये बताया गया कि हम ये रोज़ मीटिंग कर रहे हैं। तकरीबन 5 अरब रुपये अब तक सैलाब मुतासरीन में यहाँ पर तकसीम किए जा चुके हैं। कुद्दूस बज़िंजो साहब, वज़ीर आला बलूचिस्तान, और जनाब अख्तर मैंगिल साहब और बाकी अकाबरीन, आज सोबतपुर हम दोबारा हम सब आए हैं। ये इलाका बलूचिस्तान में चंद दूसरे इलाकों के साथ बेपनाह मुतासर हुआ है और बहुत ज़्यादा यहाँ पर तबाही हुई है। पानी हर तरफ खड़ा है, अभी भी खड़ा है, और गो के जिस तरह चीफ सेक्रेटरी ने बताया कि पानी का लेवल कम हुआ है, लेकिन अभी भी पूरे इस इलाके में पानी फैला हुआ है। जहाँ तक जो 25,000 रुपये की जो तकसीम जो हो रही थी वो 80%, 85%, 86% वो मुकम्मल हो गई और बलूचिस्तान में 5 अरब रुपये
تقسیم کیے گئے ہیں ان گھرانوں کو 25,000 روپے فی گھرانہ جو کہ سیلابی پانی سے متاثر ہوئے ہیں۔ اسی طریقے سے بجلی کے جو بل ہیں ان علاقوں کے لیے اس کو بھی ہم نے ان کو بند کروا دیا۔ پچھلے 2 مہینوں سے بجلی کے بل چارج نہیں ہو رہے 300 یونٹس تک۔ اور اسی طریقے سے جو بیج کا معاملہ ہے وہ تیاری کی ہوئی ہے صوبے کی حکومت نے بھی اور وفاق نے بھی بیٹھ کے اس کی مشاورت کے ساتھ اس کی تقسیم فوراً شروع ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ جو پانی کھڑا ہے مجھے اس کی بڑی وری ہے، اس لیے کہ وہاں پر واٹر بورن ڈیزیز اور یہ دوسری جو بیماریاں ہیں وہ پھیل رہی ہیں، اس کا بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ ہمیں اس کے لیے پوری تیز رفتاری سے اس کے لیے روک تھام کے لیے انتظام کرنا چاہیے۔ تو میں چیف منسٹر صاحب کو گزارش کروں گا کہ اس کے لیے کوئی پلان بنائیں، اگر ڈی واٹرنگ پمپس اور لگائے جائیں، پانی کو اس کا اخراج کا کیا طریقہ، کہاں اس کو آپ نے پھینکنا ہے، اس کے اوپر بیٹھ کے ایکسپرٹس بیٹھ کے کوئی طے کریں تاکہ اسی طرح پانی رہا تو یہ رفتار تو اگلے کئی مہینوں یہ پانی جو ہے نہیں جائے گا اور اس سے بڑا نقصان ہو جائے گا۔ تو میری آپ سے گزارش ہے، میں احسن اقبال صاحب کو آج ہی کہوں گا کہ وہ چیف منسٹر صاحب بلوچستان اور چیف منسٹر صاحب سندھ سے بھی رابطہ قائم کریں اور کوئی ایکسپرٹ کے ساتھ بیٹھ کے کوئی طے کریں کہ کیا طریقہ ہے کہ اس پانی کو جلد سے جلد اس کا ہم اخراج کس طرح ممکن ہے۔ تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے، اس کے لیے ہمیں پوری اپنی توانائیاں اس کے اوپر مرکوز کرنی چاہیے۔ پینے کے پانی کا آپ نے اب جو میں نے پریزنٹیشن لی ہے اس میں آپ نے خاطر کا انتظام کر دیا، اس کا بہت شکریہ آپ کا وزیر اعلیٰ صاحب، آپ کا اور آپ کی ٹیم کا، چیف سیکرٹری صاحب کا، آپ سب کو شکریہ۔ اختر منگل صاحب نے ایک بڑا پرٹیننٹ سوال اٹھایا ہے دھوپ اور چھاؤں کا، اس کو میں تو نہیں سمجھ سکا مگر جو سمجھ گئے ہیں وہ اس کا حل ڈھونڈیں۔ بالکل یہ دھوپ میں کیوں اپنا فرق معاملہ اور ہے اور جی شکایت ہمیں نہیں ملی تو بارکیف میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور اس کے لیے کمشنر صاحب کہاں ہیں؟ کمشنر صاحب آئیے۔ کمشنر صاحب آپ کو 1-2 ٹاسک دے گیا تھا سر، یہ پٹ فیڈر کنال تو چل پڑی ہے اب، جی ہاں سر، تو یہ پانی اس میں ڈسچارج نہیں ہو سکتا؟ یہ اردین کینال میں ہم کرتے ہیں سر۔ پانی پینے کا ہے جو پٹ فیڈر سے جا رہا ہے، نہیں سائڈ پہ وہاں پر وہ ڈرین ہے سر، اسی میں ہم کر رہے ہیں۔ اردین ڈرین، جی ہاں اسی میں ہم کر رہے ہیں، ڈی واٹرنگ کر رہے ہیں۔ جی ہاں بالکل کر رہے ابھی بھی پانی بہت کھڑا اس کو ہے تھوڑا زیادہ کر لیں۔ ہیں۔ جی ہاں اور اگر ڈی واٹرنگ سیٹ لگائے جائیں اس کا کچھ اس کا آؤٹ لیٹ اس کا کوئی ہو ایکچولی سکتا سر ہے؟ یہ واٹر شیٹس ہیں، جب تک یہ بریک نہیں ہوئے ہیں سر تب تک ہم اسی طرح ڈی واٹرنگ کر رہے ہیں جو ہم کر رہے ہیں۔ جب یہ واٹر شیٹ بریک ہو جائیں گے، اس کے جو یہ لٹ ہم کہتے ہیں، یہ جو اوپر آ جائیں گے، یہی پانی کسانوں کو ان کے اپنے فصلوں کے لیے کام آئے گا سر۔ تو ہم انتظار کر رہے ہیں کہ سر ایز سون ایز پاسبل جس طرح ہو رہا ہے سر، بریچز ہم نے بند کر دیے سر، جو بریچز تھے ہمارے، پانی تو مین ہمارا وہیں سے آ رہا تھا سر۔ اور اسکول کا جو آپ نے بتایا تھا سر، اسمارٹ اسکول کا کیا کیا؟ اسمارٹ اسکول سر جو کہتے ہیں پی سی 1 ابھی اپروو ہوا، آئیڈینٹیفائی بھی ہو گیا سر، پہلے ڈی واٹرنگ کرایا سر اس کا، اس میں بھی پانی بہت جمع تھا سر، اس کو سارا ڈی واٹرنگ کرایا سر اور اس کو ٹھیک ٹھاک کر کے سر ابھی پی سی 1 ہم پہلے سبمٹ کر چکے ہیں۔ تو ایز سون ایز پاسبل جیسے ہمیں آ جائے گا سر باقی ہم کر دیں اس گے کو فوری طور پر کراتے ہیں، اس کو وار فوٹنگ میں کرائیں اور اس کو 1 مہینے میں اس کو کوئی 2 مہینے کا ٹارگیٹ ہم نے رکھا ہے سر ذہن میں، اس کو مکمل کرنا ہے۔ بالکل ہم نے اسٹارٹ ہی ڈی واٹرنگ وہیں سے اسٹارٹ کی۔ بڑی مہربانی، جی سر، تھینک یو۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کمشنر سے یہ پوچھا کہ جو پانی کھڑا ہے اسے کسی طرح سے ڈرین نہیں کیا جا سکتا، جس پر انہیں بتایا گیا کہ جو کھڑا پانی ہے اسے ڈرین کرنے کی مکمل کوشش کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ انہیں سب سے زیادہ فکر کھڑے پانی کی ہے، کیونکہ اگر اس کھڑے پانی کو جلد از جلد نہ نکالا گیا تو مزید بیماریاں پھیل سکتی ہیں۔